बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आपकी होस्ट महविश चौधरी और आज हम बात करने वाले हैं होम्योपैथिक पे, क्योंकि कहा जाता है कि ये एक ऐसा तरीका इलाज है जिसको लोग बहुत पसंद करते हैं, लोगों में बहुत मकबूल है। क्योंकि ये जो बाकी हमारे आजकल कह लें कि मॉडर्न मेडिसिन जो हैं हमारे एलोपैथिक, उसकी निस्बत ये बहुत सस्ता भी है और लोगों में बहुत जो है मकबूलियत भी इख्तियार की हुई है और लोग इसकी तरफ बहुत जो है वो तवज्जो का मरकज़ ये बनी हुई है। लेकिन इसके पीछे वजह क्या है और ये किस तरह आवाम की तवज्जो का मरकज़ बने हुए, आवाम में कैसे मकबूलियत अख्तियार की हुई है, क्या वजह है कि एलोपैथिक की निस्बत जो होम्योपैथिक है वो लोगों में ज़्यादा लोग उसकी तरफ जो है वो मतवज्जो हैं। तो ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो डेफिनेटली आप लोग जानना चाहते होंगे, इनके जो जवाबात हैं आपके माइंड में सवाल आते होंगे कि लोग होम्योपैथी की तरफ क्यों जा रहे हैं, हम खुद होम्योपैथी की तरफ क्यों जा रहे हैं, हम एलोपैथी की तरफ क्यों नहीं जाते, जबकि मॉडर्न दौर है, जदीद दौर है, तो लोग ज़रा अपने लाइफ स्टाइल को मॉडर्न करते हैं। लेकिन जब मेडिसिन की बात आती है, हमारे इलाज की बात आती है, तो उस पर हम होम्योपैथिक को जो है वो तरजीह देते हैं कि नहीं हमें होम्योपैथी की तरफ जाना है। तो ये सवाल जो हैं ये आपके माइंड में जो आते हैं, इनके जवाबात आज हम देंगे, क्योंकि हमारे पास जो एक गेस्ट है जो नामवर और एक प्रोफेसर है, डॉक्टर है, होम्योपैथिक के हवाले से आपको गाइड करेंगे। डॉक्टर नियाज़, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे हैं आप? ठीक है, मेहरबानी, ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी। और उम्मीद करती हूँ आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी जा रही होगी जो है डॉक्टरी की फील्ड आपकी, क्योंकि आप लोगों की खिदमत करते हैं, एक दुआएं लेते हैं, हर एक की दुआ आपके साथ होती है। तो पहले तो आप मुझे ये बताएं कि जो होम्योपैथिक का इलाज है इसके बारे में थोड़ा सा हमें बताएं, फिर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो है वो आऊँगी। पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे एक अहम इशू की तरफ के सिलसिले में मदऊ किया है। ये होम्योपैथिक जो तरीका इलाज है ये थोड़ी सी वजाहत की ज़रूरत है। पाकिस्तान में नहीं, बेशुमार मुल्कों में नहीं, बल्कि दुनिया का सेकंड बड़ा तरीका इलाज है। बिल्कुल। और वहाँ हुकूमतें जो हैं इस पर तवज्जो देती हैं, जबकि बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान में सरकारी सतह पर इसकी कोई सरपरस्ती नहीं है और ये अपनी अफादियत के बलबोते पे अवाम में मकबूल हो रहा है। बिल्कुल। दूसरी बात यह है कि एलोपैथिक अद्वियात के जो साइड इफ़ेक्ट हैं, एंटीबायोटिक का, स्टीरॉइड का इस्तेमाल हो रहा है, पूरी दुनिया में इस पर बैन लग रहा है, लेकिन पाकिस्तान में ये जो है वो उसका इस्तेमाल भरपूर हो रहा है। बिल्कुल। तो इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, किडनी है, जिगर है, गुर्दे हैं, फेल हो जाते हैं, फिर उसके बाद उस डायलिसिस की तरफ आ जाते हैं। हम एक बीमारी को दूर करने चाहते हैं, दूसरी बीमारी लग जाती है। होम्योपैथिक तरीका इलाज ज़ूद असर है, साइड इफ़ेक्ट से ठीक है मुबर्रा है, इसलिए लोग इस तरफ रुजू करते हैं। दूसरी बात यह है कि एलोपैथिक तरीका इलाज एक कमर्शियल इलाज है। बिल्कुल। कंपनियों वाले डॉक्टरों को मराद देते हैं कि आपको इतनी ये अपना पर्चियाँ निकालें, प्रेस्क्रिप्शन करें, आपको ये चीज़ मिलेगी, ये निकालें, इतनी चीज़ मिलेगी एक महीने में, ये जबकि डॉक्टर वही चीज़ है ना वो एक हफ्ते में वो मुकम्मल कर देता है। डिमांड उनकी, बिल्कुल, उनको गाड़ी मिलती है, बंगले की चाबी मिलती है, रिटर्न टिकट मिलते हैं, मेडिसिन के नाम पे टारगेट दिए जा रहे हैं कि आप नहीं पूरे आगे ये लिखनी जो एक अपना मेडिसिन जिसकी एक गोली की एक दिन में खुराक है, उसको 4-4, 5-5 गोलियों की खुराक दी जा रही है। जो एक महीने का नुस्खा है वो तकरीबन एक हफ्ते में उसको मुकम्मल कर लिया जाता है, जिसके मरीज़ों पे साइड इफ़ेक्ट हैं, लोग जिस्मानी और ज़हनी मरीज़ हो रहे हैं। बिल्कुल ऐसे। तो इसलिए हुकूमत को चाहिए जिस पे अरबों रुपया खर्च करती है इसके बजट पे, ठीक है, अगर वो इस पे बेसिक बुनियादी जो मराकज़ सेहत हैं, हॉस्पिटल हैं, इनमें होम्योपैथिक का भी एक शोबा कायम कर दे जिसपे एक्स्ट्रा अखराजात नहीं है, लेकिन लोगों को सहूलत मैसर होगी। जो ऑपरेशन पे, दूसरे बीमारियों के डॉक्टरों पे जो ऐसे लगाए जाते हैं, गवर्नमेंट का अखराजात होते हैं, उनमें कमी आ सकती है ऐसे ही, और आवाम को उनकी मर्जी का तरीका इलाज अपनाने की आज़ादी भी हासिल हो जाएगी। ऑपरेशन की आपकी बात से मुझे सवाल याद है कि आजकल लोग ऑपरेशन की तरफ बहुत जा रहे हैं, उससे छोटी सी बात होती है ऑपरेशन की तरफ चले जाते, तो होम्योपैथिक जो है इसमें किस हद तक उनकी मदद कर सकता है? उसमें 2-3 वजूहात हैं उसकी। नंबर एक तो डॉक्टर जो हॉस्पिटल के हैं वो इनकी एक एडवर्टाइजिंग का एक शोबा कह लें, वो हॉस्पिटल मरीज़ के लिए नहीं है, और वो पार्ट टाइम में वो प्राइवेट हॉस्पिटल में होते हैं। वहाँ जो ऑफिस बॉय है, दूसरे बैठे पर्चियाँ काटने वो वाले, वो डॉक्टर ख़ुद भी उन्हें मदऊ करते हुए हमारे प्राइवेट चेक कराएं,
ہسپتال میں توجہ نہیں دی جاتی, وہاں پھر ان کو لوٹا جاتا ہے ٹیسٹوں کے نام پہ دوسرے طریقے سے, تو وہ بیچارہ مریض خوار ہوتا ہے. بیماری جو ایک بیماری کے علاج کے لیے جاتا 2-3 ساتھ اور لے کے آ جاتا ہے ٹینشن سے. اور تو اس لیے عوام کا حکومت جو ہوتی ہے ان کو خیال کرنا چاہیے ضروریات کا. تو اس لیے یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہو رہی ہیں یہ عوام کی منشا اور مرضی کے منافی چیزیں. صحیح. اچھا, اس کے علاوہ مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان میں جو ہومیوپیتھک کی تعلیم دی جا رہی ہے اس کو کیسے مزید بہتر بنا سکتے ہیں؟ اصل بات یہ ہے کہ پہلے تو میں یہ بتاؤں گا جو اس کے بانی ہیں ڈاکٹر سموئل ہنیمن, آج سے 250 سال پہلے وہ اپنے دور کا MD تھا, بہت بڑا ڈاکٹر تھا. اور جو اس کے پاس مریض آتے تھے انہیں 6 مہینے کا ٹائم ملتا تھا. اچھا. تو وہ پھر دیکھنے کے لیے جب اس نے دیکھا کہ اس میں بڑے نقائص ہیں, عوام جو تکلیف میں مبتلا ہو رہے ہیں, شفا کی نسبت انہیں مسائل پیدا کی جا رہی ہیں, بیماریاں, اس نے وہ طریقہ علاج چھوڑ دیا, اس پہ ریسرچ کی اور اس نے ہومیوپیتھک طریقہ علاج دریافت کیا. اور اسے وہاں کی بیوروکریسی نے انتہائی مسائل پیدا کیے, بہت تنگ کیا. تو اس پہ اسی طرح پاکستان میں جو ہے نان ٹیکنیکل سیٹیں ان پہ بھی یہ ایلوپیتھک ڈاکٹر بٹھائے ہوئے ہیں. ہمارے اوپر بھی انہوں نے ایلوپیتھک ڈاکٹر بٹھائے ہوئے ہیں, ڈائریکٹر ہے, سیکٹری ہیلتھ ہے, دوسرے ہیں. یہ ایسے ہی ہے جیسے مچھلیوں کی رکھوالی پہ مگرمچھ بٹھا دیے جائیں. تو یہ دیکھو, اس کو انڈیپینڈنٹ آزادی دینی چاہیے, اس کو پھلنے پھولے کا موقع دینا چاہیے. انڈیا بنگلہ دیش ہے, وہاں 70% تک جو ہے لوگ ہیں ہومیوپیتھک ادویات استعمال کرتے ہیں ہومیوپیتھک, جبکہ ہمارے جو ہیں یہ علاج کے لیے ہمارے پاس تشریف لاتے ہیں اور جعلی بلوں کے لیے ان کے پاس جاتے ہیں. جو ملازم ہیں ان کے بڑے مسائل ہیں. پھر اس میں کئی ایسی چیزیں بھی ہیں, آپریشن کوئی نہیں کرواتے, وہ پیسے لے لیتے ہیں, گورنمنٹ کا بھی خرچہ ہوتا ہے. تو اس لیے یہ چیزیں جو ہیں نا, یہ حکومت جو ہے نا اس پہ نظر ثانی کرے اور ان عوام کو ان کی مرضی کا طریقہ علاج اپنانے کی آزادی دے. اور بعض جگہ ان کی مجبوری بن جاتی ہے. دوسرے ڈاکٹر ڈراتے ہیں کہ اگر تم نے یہ نہ کیا یہ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, یہ چل کے کیسے آ گیا, یہ تو یہ ہے, تو ابھی اس کا آپریشن کرو فوری. تو وہ بیچارے گھر کا زیور بیچیں گے, چیزیں بیچیں گے, اور جا کے ڈاکٹر کا جب منہ بند کریں گے تو اور بیماریوں کا وہ ایک کو ٹھیک کرنے کے چکروں میں وہ 2-4 اور شروع ہو جائیں گے ٹینشن کی وجہ سے. اس لیے موجودہ جو حکومت ہے وہ تبدیلی کے نام پہ آئی ہے, انہیں نظام کو بدلنے کی ضرورت ہے. تو اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو ہمارے کالجز بنے ہوئے ہیں ہومیوپیتھک تعلیم دی جا رہی ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ جب وہ وہاں سے تعلیم مکمل کر کے نکلتے ہیں تو وہ ایک پراپر ڈاکٹر کہلاتے ہیں, ہماری عوام کی وہ جو ہے وہ ہیلپ کر سکتے ہیں, ان کو ٹریٹ کر سکتے ہیں اس طرح, اس میں جس طرح کہ آج کل کالجز. جی آپ کا بڑا اچھا سوال ہے. اس میں یہ ہے کہ یہ اپنی مدد آپ کے تحت چل رہے ہیں. ان میں گورنمنٹ کی کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے, کوئی ان کے لیے فنڈ نہیں ہے, بلکہ گورنمنٹ کی رکاوٹیں ہوتی ہیں کہ یہ نہیں کرنا, یہ نہیں کرنا, تم نے یہ نہیں کرنا. اس کے بعد جب آپ دیکھیں گے وہ آتے ہیں, ان کے لیے پھر کوئی اسپیشلائزیشن کا کوئی ایسا سسٹم نہیں ہے گورنمنٹ کے پاس. اگر یہ دیکھو نا, آل دی ماسٹر نن, اگر وہ ایک شعبے میں کوئی آنکھوں کے متعلق ہے, جیسے میں مثلا دوسری بیماریوں کے ساتھ ساتھ دانتوں کا کرتا ہوں, ہمارا سلوگن ہے اگر دکھتے ہوئے دانت اکھاڑ دینے کا نام علاج ہے تو دکھتے ہوئے آنکھ, سر, کان اور ناک کے بارے میں کیا خیال ہے, پھر ان کو بھی کاٹ دینا چاہیے. یہ ہمارا سلوگن ہے. اسی طرح حکومت جو ہے نا ایسے وضع کرے طریقے, ایسا سسٹم لائے کہ جو ہومیوپیتھک ڈاکٹر کالجوں سے فارغ ہوتے ہیں ان کی اسپیشلائزیشن ہو مختلف بیماریوں کے حوالے سے, ٹریننگ دی جائے. جیسے ہارٹ کا ہے, ہارٹ کی بیماریوں, ہمارا بڑا وسیع فیلڈ ہے, اس میں ہر بندہ, ایک بندہ جو ہر شعبے میں کامیاب نہیں ہو سکتا. حکومت یہ کرے گی, اس کے لیے اپنی آسانیاں ہیں, عوام کو سہولتیں ہوں گی, یہ اور بے روزگاری میں بھی ختم ہوگا. یہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت چلتے ہیں. 1.5 لاکھ سے اوپر پاکستان میں ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں جو عوام کو سہولتیں فراہم کر رہے ہیں, لیکن حکومت کی طرف سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. حکومت کی طرف سے ان کو کوئی سپورٹ نہیں ہے, کسی کی سپورٹ نہیں, مسائل پیدا کیے جاتے ہیں. اگر وہ کلینک بنا کے بیٹھتا ہے تو یہ آپ نے بی پی کیوں رکھا ہوا, بلڈ پریشر اپریٹس, یہ تم نے یہ بخار چیک کرنے کے لیے یہ تھرمامیٹر کیوں رکھا ہے, یہ تم نے بندہ ایک جس کو بلڈ پریشر لوگ گھر میں رکھ لیتے ہیں, چیک کرتے ہیں, اور جن کو شوگر ہے وہ اپنا شوگر ٹیسٹ کیے وہ رکھ لیتے ہیں گھر میں, انہیں بھی جا کے اٹھوا دو بھائی, تم گھر میں کیوں رکھا ہوا ہے. ڈاکٹر کے پاس آئے گا, وہ چیک کرے گا بھی شوگر لیول ٹھیک ہے تو وہ چیک کر سکتا ہے. ان کے لیے رکاوٹیں پیدا کرتے ہیں, یہ کیوں کرتے ہیں. یہ اصل مسئلہ یہ ہے, وہ اس سے حسد کرتے ہیں کہ اگر یہ مقبول ہو گئے تو ہمارا راستہ بند ہو جائے گا, جو ہم آپریشن کے نام پہ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں, لوٹتے ہیں, وہ بند ہو جائے گا. ہومیوپیتھک میں 80% ایسے کیسز ہوتے ہیں آپریشن کے جو اس کے آپریشن کے بغیر ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو اس میں میجر ایشو یہ ہے کہ گورنمنٹ کا جو سپورٹ ہے وہ نہیں دی جا رہی, جس سے ہومیوپیتھک بھی جو ہے وہ
इतना मकबूल जैसे नहीं मतलब हो पा रहा, जिस गवर्नमेंट तरह से नहीं, होना प्राइवेट चाहिए। अस्पतालों में भी यही है कि वो होम्योपैथिक का शोबा नहीं बनाएंगे, उन्हें नहीं, पता है अगर वहाँ ये पे आएंगे मरीज ठीक होंगे हमारा बिस्तरा गोल हो जाएगा, हम क्या करेंगे। ये चीज़ें हैं जो इसमें रुकावटें पैदा हो रही हैं। अच्छा ये बताएं कि आप जो होम्योपैथी की तरफ कैसे आए, आपको कैसे फील हुआ कि मुझे होम्योपैथी की तरफ ही आना चाहिए, एलोपैथी की तरफ नहीं जाना उसमें यह था कि मेरे वालिद साहब जो थे वो अपना मरहूम वो 95 में उनका इंतकाल हुआ था। उन्होंने 1955 में होम्योपैथिक शुरू की थी, जब कोई इसके नाम से भी वाकिफ़ नहीं था। अच्छा। दूसरा ये था कि उन्होंने एक फ़ौज में थे तो एक जहाज़ गिराया था जिसमें उस पे एक बक्स मिला था उनको जिस पे लिखा था होम्योपैथिक मेडिसिन, और उन्हें उस वक्त ये मालूम नहीं था भी होम्योपैथिक क्या है। सही सही। उन्होंने इंडिया में फिर कुछ डॉक्टरों को दिखाने कि ये एक तरीका इलाज है, इसमें ये इसकी अद्वियात होती है। उस पर उन्होंने फिर पढ़ा, उसे रिसर्च की, दूसरा किया, उन्होंने उसे बेहतर रिज़ल्ट पाए तो उन्होंने उसको शुरू कर दिया। तो इस तरह इस मेरे 2 भाई, एक सिस्टर मेरे अलावा होम्योपैथिक डॉक्टर हैं। अच्छा। मेरा बेटा और बेटी भी होम्योपैथिक डॉक्टर हैं। तो हमारा ये ख़ानदानी है, हम इस पे रिसर्च करते हैं, मेहनत करते हैं हम इस पे, और ऐसी बेशुमार पेचीदा अमराज जिसका पाकिस्तान में अक्सर बेशतर इलाज नहीं होता, पैदाइशी गूंगे बहरे हैं। इसके अलावा जो है ये दांतों का निकालने का जो है इस पे है, ऑपरेशन वाले केस हैं, इस पे हम कुछ करते हैं, हमें उसका रिज़ल्ट मिलता है और लोग हमें अप्रिशिएट करते हैं इस चीज़। अच्छा, बाज़ आपके पास ऐसे मरीज़ भी आते होंगे जो पहले एलोपैथिक से ट्रीट करवा कर फिर तंग आके आपकी तरफ वो आते हैं कि अभी होम्योपैथी की तरफ आना चाहिए। ये देखो, ये जो हेपेटाइटिस वगैरह दूसरी चीज़ें ना, ये बाकी जो किडनी के अमराज हैं, मैदे के अमराज हैं, इनमें 80% जो है ना एलोपैथिक अद्वियात का अमल दखल है। वो बेदरेग एंटीबायोटिक इस्तेमाल करते हैं, जैसे मैंने पहले बताया स्टीरॉयड इस्तेमाल करते हैं। डॉक्टर को पता होता है इसने 5 साल के बाद इसका जिगर ख़राब हो जाएगा, बिल्कुल इसके अगले 7 साल के बाद इसके गुर्दे जवाब दे जाएंगे, बिल्कुल, लेकिन वो इस्तेमाल करते हैं अपने उस लालच में, मराद में। तो इसलिए हमारे पास फिर वो थक हार के आते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें फिर रिज़ल्ट मिलता है और उन्हें जिगर के मेरे ऐसे एलोपैथिक डॉक्टर मेरे पास तशरीफ़ लाते हैं, पूछते हैं भी आप कितने बजे डॉक्टर साहब फारिग होते हैं, तो फिर ताकि कोई देखे ना, उन्हें को पूछे ना भी तुम भी आते हो यहाँ पे। वहाँ अपने ऑफिस में बैठ के कल होम्योपैथिक के ख़िलाफ़ खूब प्रोपेगेंडा करते हो, ये भी कोई इलाज है, तुमने वक्त ज़ाया किया, ये बीमारी बढ़ा ली, इस तरह के उन्हें मरीज़ को डराते हैं, क्वेश्चन करते हैं। अब देखो किडनी के हॉस्पिटल बनाए, डायलिसिस हो रहे हैं, जिगर के बना रहे हैं, तो इन चीज़ों अस्पतालों की भी ज़रूरत नहीं रहेगी अगर ये होम्योपैथिक को यहाँ यूनिवर्सिटियाँ बनाएं, लोगों को तालीम दें। बिल्कुल, ऐसे अवेयरनेस पैदा होनी चाहिए होम्योपैथिक के हवाले से। अच्छा, मुझे ये बताएं कि होम्योपैथिक के हवाले से जो हमारी आवाम है उसके लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे कि उनमें एलोपैथिक से हट के होम्योपैथिक की अवेयरनेस पैदा हो? नहीं, 2-3 बातें हैं ना, लोगों में बिल्कुल बात है, ये अवेयरनेस आनी चाहिए। उसमें यह है कि अवेयरनेस उसी शक्ल में मुमकिन है जब एलोपैथिक डॉक्टर जो है ना उनकी प्राइवेट प्रैक्टिस बंद की जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, लास्ट क्वेश्चन है, आपने आवाम को इसमें मैसेज भी देना है और ये भी बताना है कि कैसे होम्योपैथिक जो है वो आवाम में मकबूल हो सकती है, कैसे उसमें अवेयरनेस पैदा हो सकती है जो वो एलोपैथिक से हट के होम्योपैथी की तरफ आए। उसमें अवेयरनेस ये है कि हुकूमत ऐसे इंतज़ामात करे, नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी जो है उसको सहूलतें फराहम करे और कॉलेजों में जो है वो अच्छा स्टाफ हो और उनका सिस्टम जो है तालीम का वो बेहतर से बेहतर हो। सही। तो इसमें अच्छी चीज़ें आ सकती हैं जिसमें अवाम में भी अवेयरनेस होगी और उन्हें सही जो हुकूमत है, मिनिस्ट्री जो है उसमें नॉन टेक्निकल सीटों पे जो टेक्निकल बंदे बिठाए हुए हैं, सही, उन्हें नॉन टेक्निकल लगाए जाए। ये जो डॉक्टर हैं उनकी अच्छी खासी खेप जो होता है इन नॉन टेक्निकल सीटों पे एडजस्ट हुई है। अच्छा। तो अगर ये किया जाए, अपने जो बंदे टेक्निकल है वो टेक्निकल सीटों पे आएँ, तो फिर अवेयरनेस के हवाले से ये है कि होम्योपैथिक कॉलेजों में उसके निसाब की ज़रूरत है, उसे रीविज़िट किया जाए, सही, और उसमें वहाँ कॉलेजों को सहूलत दी जाए। और वो होम्योपैथिक जो है उसमें हर कॉलेज में, हस्पताल में और बुनियादी मराकज़ सेहत में इसके अपना मरकज़ कायम किया जाए। पाकिस्तान में जो है बुनियादी मराकज़ सेहत जो है वो 50% खाली हैं। वहाँ या तो ये जो मनशियात वाले बैठे होते हैं या वे ये जो है लोग अपने जानवर बांधते हैं वहाँ पे, बिल्कुल ऐसे। तो इसलिए कागज़ों में बेशुमार डॉक्टर
وہاں جاتے ہی نہیں ہیں، گھر بیٹھے تنخواہ لیتے ہیں. وہاں خاکروب اور ڈسپینسر وہ چلاتا ہے اس سینٹر کو. بالکل ایسے. تو اگر حکومت اس کو اچھے طریقے سے دیکھے، سارا وزٹ کرے سارے سسٹم کو، تو وہاں شعبے قائم کریں گے، ہومیوپیتھک مقبول ہوگی، ان کی سیٹیں بنائی جائیں. ٹھیک ہوگا. ہسپتالوں میں ڈاکٹر آئیں گے، لوگ پڑھیں گے، لوگوں میں اویئرنیس آئے گی. تو باقی یہ ہے کہ میرے پاس الحمدللہ ایسے کیس آتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، ڈائلسس کے آتے ہیں جنہیں بار میں ضرورت نہیں رہتی، کہ جگر کے ہوتے ہیں. میرے پاس 3-4 MBBS ڈاکٹر جو ہیں انہوں نے اپنے جگر کے علاج کرائے ہیں. انہوں نے اس طرح اپنا موروں کے متعلق ہمارے پاس کیس آتے ہیں جن کا کہتے ہیں علاج نہیں ہے، بالکل ایسے موروں کا کہ لا علاج ہے. وہ کہتے ہیں آپریشن بھی اس کا کامیاب نہیں ہوتے. ہمارے الحمدللہ میڈیسن ہوتی ہے جس سے کچھ دن استعمال کر کے وہ مورے بھی اپنی جگہ آ جاتے ہیں، کچھ مسئلہ نہیں ہے. ایسے آپریشن والے بے شمار کیس ہیں جگر کے متعلق ہیں، وہ ہومیوپیتھک علاج میں اس کا بہت اچھا علاج ہے اور مستقل علاج ہے. یہ آہستہ آہستہ یہ جو ہے ہیپیٹائٹس ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ جو انفلیمیشن آف لیور، یہ ادویات اینٹی بائیوٹک اس طرح کی دیتے ہیں ادویات جس سے سروسس لیور جگر سکڑ جاتا ہے، وہ جگر کا کینسر بڑھ جاتا ہے. تو یہ مسائل سے مسائل ایک دوسرے سے اٹیچ ہیں جو پیدا ہو رہے ہیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، آپ نے اپنا ٹائم دیا اور بتایا ہومیوپیتھک کے حوالے سے کہ کتنا یہ لوگوں کے لیے مفید ہے، کتنا ان کے لیے یہ فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. تو آپ نے جانا ہوگا کیونکہ یہ ایسے میجر ایشوز تھے جن پہ بات کرنا ضروری تھی، لیکن اگر ہم ایشوز پہ بات کرنا شروع کر دیں تو میرے خیال سے ٹائم ختم ہو جائے گا، لیکن جو ہمارے ایشوز ہیں وہ ختم نہیں ہوں گے. لیکن کیا ہے کہ چھوٹے چھوٹے جو آپ کے مائنڈ میں جو میجر ایشوز آتے ہیں، جو بیماریاں ہیں، ان پہ ہم نے بات کی ہے. تو آئی ہوپ آپ کو کچھ نہ کچھ سمجھ آیا ہوگا کہ ایلوپیتھک کی نسبت جو ہومیوپیتھک ہے وہ آپ کے لیے کتنا زیادہ مفید ثابت ہو سکتا ہے. تو اگر آپ کو مزید جو ہے وہ جاننا ہو، مزید کچھ آپ جو اس کے ہومیوپیتھک کے حوالے سے آپ جاننا چاہیں، ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف تھوڑا سا دوبارہ آؤں گی. جیسے کہ میں نے ابھی کہا کہ ہمارے اگر ناظرین مزید کچھ جاننا چاہیں تو آپ کا کوئی پیج ہو، کوئی آپ کا اس طرح جس سے وہ آپ سے کانٹیکٹ کر سکیں. میرا 310 والا واٹس ایپ نمبر ہے، اس پہ اکثر لوگ اپنی رپورٹیں وغیرہ سینڈ کر دیتے ہیں. 0310 2496 تو یہ نمبر ہے، اس پہ اکثر لوگ اپنی رپورٹس وغیرہ سینڈ کرتے ہیں. اس کے بعد آن لائن بھی ہے، وہ کال پہ بات کر لی یا اپنے میسج کر دیا، اس کے بعد میڈیسن ہم سینڈ کر دیتے ہیں کوریئر کے ذریعے. تو لوگوں کو جو سفر کی جو سہولتیں ہوتی ہیں اس سے بھی بچ جاتے ہیں ماشاءاللہ. وہ جی ٹھیک ہے جی. اس طرح ڈاکٹر صاحب نے آپ کو نمبر بھی اپنا بتا دیا، تو یہ نمبر آپ ضرور یاد کر لیجیے. اگر آپ کو کوئی بھی بیماری ہو جو آپ کو لگ رہا ہو کہ یہ ایلوپیتھک سے دور نہیں ہو رہی ہے، جو آج کل ہماری ماڈرن میڈیسنز ہیں ان سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑ رہا، تو آپ ڈاکٹر صاحب سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اپنی ہوسٹ محوش چودھری کی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.